अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन, अम्मा बाद। मुहतरम मुअज़्ज़ज़ सामिईन और तलबा व तालिबात, आप सबका खैर मक़दम है। अहलन व सहलन मरहबा। लज़्ज़त नमाज के सिलसिलेवार प्रोग्राम में आज हमारा ये दूसरा दर्स, जिसके सैड हेडिंग या जिसका उन्वान आप कह सकते हैं उम्मीद, अरबी में जिसे रजा कहा जाता है। मोहतरम मोअज़्ज़ज़ साथियों, अपनी नमाजों में लज्जत और राहत पाने के लिए, अपनी नमाजों के जरिए हम हकीकी तौर पर लुत्फ अंदोज होने के लिए, आइए पिछले दो सबकों में जो हमने सुना, जाना, सीखा, अब उसके बाद आज दूसरा जो अहम सबक लज्जत नमाज में उम्मीद और रजा के बारे में। आप याद करें, पिछले दो सबकों में हुजूर क़ल्ब और फिर उसके बाद फहम, ये दो चीजें जिस कदर हमारे अंदर बढ़ जाएंगी, उसी कदर हम नमाज की लज्जत को पा सकते हैं, उसी कदर ज्यादा हम नमाज की लज्जत को पा सकते हैं। लेकिन नमाज की लज्जत को पाने के लिए सिर्फ वही दो चीजें काफी नहीं है। नमाज का हकीकी फायदा हासिल करने के लिए सिर्फ वही दो चीजें काफी नहीं है, एक तीसरी चीज का होना इंतहाई जरूरी है, वो है उम्मीद। आइए हम एक छोटे से वाकये के जरिए अपनी बात को आगे बढ़ाते हैं। इमाम शाफी रहमहुल्लाह के जमाने में अबू नवास बड़ा ही शराबी और बहुत सारे गुनाहों में मुलव्वस इंसान था। क्या हुआ कि उस शख्स ने शेर व शायरी में जो महारत हासिल की हुई थी, कुछ ऐसे अशआर कह दिए थे जिसकी वजह से बाद अहले इल्म ने यह तक कह दिया कि इसके इस्लाम में ही शक है। बल्कि उसकी वफात के मौके पर बाज़ आइम्मा उसकी जनाजे की नमाज के लिए भी राजी नहीं हो रहे थे, लेकिन गुस्ल के मौके पर और फिर उसके बाद कफन के मौके पर यह चीज देखने में आई कि उसके कपड़ों में एक पुर्जा निकला, एक पर्ची निकली, जिसे देखकर लोग दंग रह गए। क्या था? अल्लाहु अकबर, ये अशआर थे, या रब्बी इन अज़मत दुनूबी कसरतन फलक़द अलिमतु बिअन्न अफ़्वक अअज़म, इन कान ला यरजुका इल्ला मुहसिनुन फबिमन यलूदु व यस्तजीरुल मुजरिमु, अदऊका रब्बी कमा अमरत तदर्रुअन फ़इज़ा रददत यदी फमन ला यरहमु, माली इलैका वसीलतुन इल्ला रजा, माली इलैका वसीलतुन इल्ला रजा व जमीलु अफ़्विका सुम्मा अन्नी मुस्लिमू। क्या तर्जुमा है? ऐ मेरे परवरदिगार, मेरे गुनाह बहुत ज्यादा भी हो, मुझे पूरा पूरा इल्म है, इल्म यकीन है कि तेरी माफी उससे कहीं ज्यादा बड़ी है। अगर सिर्फ नेकोकार ही तुझसे उम्मीद रखें तो फिर गुनहगार कहां पनाह हासिल करे, तेरे सिवा कोई पनाह की जगह नहीं। मेरे परवरदिगार,
जिस कदर गिरिया वजारी के साथ दुआ करने का तूने हुक्म दिया है उस तरह से मैं दुआ करता हूं। अगर तूने मुझे महरूम कर दिया तो फिर कौन है मुझ पर रहम करने वाला? तेरे सिवा मेरे लिए उम्मीद की कोई जगह नहीं है और तेरी माफी मैं जरूर पाके रहूंगा, इसलिए कि मैं मुसलमान। रजा, उम्मीद यकीनन एक मुसलमान को होना चाहिए, बिलखुसूस नमाजी को। जब वो नमाज पढ़ रहा है तो उम्मीद के मानी और मफहूम को समझे। नमाज में रहते हुए उसकी हलावत, उसकी मिठास, उसकी लज्जत को पाने के लिए जिस तरह अल्लाह से उम्मीद होनी चाहिए वैसी उम्मीद वो पूरी पूरी रखने की कोशिश करें। इस उम्मीद के बारे में जिस कदर हम ज्यादा जानकर अपनी नमाजों में खासकर और नमाज के अलावा में भी हम इसे अपनाएंगे, हमारी नमाजों का जो उसका हकीकी टेस्ट, उसकी जो लज्जत, उसकी जो मिठास और उससे जो राहत वो हम पा सकते हैं। आइए, क्या चीज है मेरे भाइयों और मेरे बहनों? हुजूर क़ल्ब जिस कदर जरूरी है नमाज में कि हमारा दिमाग कहीं और, जिस्म नमाज में ऐसा नहीं। जो कुछ हम पढ़ रहे हैं, जो कुछ हरकत हम नमाज में कर रहे हैं वो पूरी तरह शुऊर के साथ, समझ कर, एहसास के साथ हो, किसी भी तरह उससे बिल्कुल दूर ना हो। ऐसे ही नमाज की हालत में रहते हुए अल्लाह अज़्ज़ व जल्ला के बारे में हमें कैसी उम्मीद होनी चाहिए? एक छोटी सी मिसाल के जरिए बात को समझाकर आगे बढ़ता हूं, जरा और कीजिए। आप जब अपने किसी इंतहाई अजीज, अपने किसी बहुत ही ज्यादा चाहने वाले से मिलते हैं, वल्लाह जरा बताइए आप क्या शऊर आपका होता है? वो जिससे आप मिल रहे हैं, अगर वो कोई बड़े ओहदे वाला, कुछ देने वाला, जिसके ऊपर आपकी उम्मीदें होती हैं, जरा बताइए हकीकी तौर पर कि जो उससे आप मिलते हैं तो कैसा शऊर होता है? कि आप बिल्कुल खामोशी के साथ, बिल्कुल सादा ठंडे दिलो दिमाग के साथ मिलते हैं, कोई उसके लिए जज्बात आपके नहीं होते, ऐसा होता है? नहीं। जब आप उससे मिलते हैं पूरी गर्मजोशी के साथ, आपको पता चलता है कि वो किस स्टेटस का है, किस मर्तबे का है, उससे हमें क्या क्या मिल सकता है। तो फिर आप उसके साथ कैसी उम्मीदें लगाए होते हैं? आप उसके साथ कैसी उम्मीदें लगाए हुए होते हैं? गौर करें। क्या आजमाइश हो रही है आज? कौन है? हमारी वीडियो भी बंद किया है। जब आप उससे मिलते हैं तो किस कदर उम्मीदों के साथ मिलते हैं। अब अगर वो कुछ इनाम व इकराम करे, उस मौके पर आपके एहसासात और जज्बात क्या होते हैं? तो फिर सोचिए, अल्लाह अज़्ज़ व जल्ला की वो अज़ीम जात जिसके सामने आप खड़े हो रहे हैं, सूरह फातिहा पढ़ते हुए उससे जो आप सरगोशी करते हैं, हम कलामी का शर्फ हासिल करते हैं,
سجدے میں جا کر سب سے زیادہ اس کے قریب ہوتے ہیں. جیسے پچھلی بار بھی آپ نے سنا کہ نماز میں آ کر جب کھڑے ہوتے ہیں ثنا پڑھتے ہیں الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین، یہاں تک جب آپ پہنچتے ہیں تو آپ کے گناہوں کی مغفرت کی بشارتیں آپ کو دی جاتی ہیں. تو سوچئے اس اللہ سے کس قدر پر امید ہو کر ہمیں نماز ادا کرنا چاہیے. اور امید کا یہ پہلو نماز کی حالت میں ہمارے ذہن و دماغ پر کس قدر چھائے رہنا چاہیے. ساتھی ہو، کچھ بات سمجھ میں آ رہی ہے آپ کو؟ اگر آپ چاہتے ہیں کہ نماز کی حالت میں آپ رجا اللہ سے امید بہت زیادہ کریں، آپ اللہ عز و جل کی ذات، اس کے اسماء و صفات کے بارے میں خوب جاننے کی کوشش کریں. اس لیے کہ مثال معروف ہے نا، آپ کسی انسان کے بارے میں، نعوذ باللہ اللہ عز و جل کے لیے مثالیں نہیں ہیں، اور اللہ المثل الاعلی، یہ ہماری کم سمجھی کے لیے، کسی بات کو ہم آسانی سے اچھی طرح سمجھنے کے لیے مثالیں ہیں. یعنی ہماری کم علمی دور ہو کے ہماری کم عقل میں بات واضح طور پر سمجھ میں آنے کے لیے ہے. مثال نعوذ باللہ اللہ کے لیے نہیں ہے. کہ جب کسی انسان کے بارے میں اس کی جتنی کوالٹیز، خوبیاں، اس کی صفات، اس کی ڈگریاں، اس کے عہدے، اس کے منصب کے بارے میں آپ کو پتا چلے گا، وہ اتنے بڑے سٹیٹس کا، اتنے بڑے علم والا، ہو یہ ڈاکٹر صاحب اتنے عظیم شان، ارے ان کی ایسی خدمات. یعنی جس کے بارے میں آپ جتنی زیادہ معلومات رکھتے ہیں اس کی قدر و منزلت بھی آپ کی نگاہ میں اتنی زیادہ ہوتی ہے نا. تو سوچئے اللہ سے بڑھ کر رحم کرنے والا کون؟ اللہ سے بڑھ کر معاف کرنے والا کون ہے؟ اللہ سے بڑھ کر محبت کرنے والا کون ہے؟ اللہ عز و جل کی ذات سے بڑھ کر ہمیں دینے والا، نوازنے والا، عطا کرنے والا کون ہے؟ پھر سوچئے اس اللہ عز و جل کے بارے میں کس قدر زیادہ ہم امید کے ساتھ رہیں، اور کس قدر زیادہ نماز کی حالت میں بھی ہم پر امید ہو کر اس کی عبادت کرتے رہیں. آئی سمجھ میں بات کچھ نا؟ ذرا اگر آپ قرآن مجید کی آیات پر غور کریں گے، سورہ فاطر آیت نمبر 29, 30، اور اسی طرح سے قرآن مجید کی دیگر اور صورتوں میں اللہ رب العالمین اس پہلو کو بہت واضح انداز میں بیان کرتا ہے. اس پہلو کو اللہ رب العالمین بہت واضح انداز میں بیان کرتا ہے. آئیے ذرا سا سورہ فاطر کی آیت نمبر 30، 29 اور 30 پر ذرا آپ بھی غور کیجئے میرے ساتھ. اللہ عز و جل کا ارشاد ہے، ان الذين يتلون كتاب الله واقاموا الصلاة، جو لوگ اللہ کی کتاب کی تلاوت کرتے ہیں، نماز قائم کرتے ہیں، وانفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية، اور جو کچھ ہم نے دیا اس میں سے وہ پوشیدہ اور علانیہ طور پر خرچ کرتے رہتے ہیں. یرجون تجارت لن تبور، یرجون رجا، امید. یہ لوگ جو تلاوت قرآن میں مشغول ہوتے ہیں، جو نماز میں اپنے آپ کو مشغول رکھتے ہیں، جو اللہ کے راستے میں خرچ کرتے رہتے ہیں، امید رکھتے ہیں اللہ عز و جل سے ایک ایسی تجارت کی جس کے اندر کبھی کوئی گھاٹا ہونے والا نہیں. ذرا غور کریں، آپ ذرا غور کریں، نماز کی حالت میں کبھی یہ شعور ہمارے اندر آیا کہ ہم اللہ کی عبادت میں، نماز کی حالت میں اللہ کے ساتھ ہم کلامی کا شرف حاصل کرتے ہوئے، مختلف قسم کی دعائیں پڑھتے ہوئے، ذکر کرتے ہوئے، سورتوں کی تلاوتیں کرتے ہوئے اللہ سے اس قدر پر امید ہو
کہ یہ نماز میرے اور اللہ کے بیچ میں ایک ایسی تجارت جس کے اندر کبھی کوئی گھاٹا نہیں، ایسی امید رکھیں۔ اتنا ہی نہیں، آیت نمبر 30 میں غور کیجیے، لیوفیہم اجورہم۔ اللہ، ہدایت ہمیں قرآن سے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں سے لیتے رہنا چاہیے۔ اللہ عز و جل کیا فرما رہا ہے، غور کیجیے، لیوفیہم اجورہم، ان کو ان کا اجر دے۔ کیسے؟ وفا، یوفیہم، پورا پورا دے، پورا پورا، بغیر کسی کمی۔ اللہ، اور کیا آپ نے، پورا پورا بغیر کسی کمی کے۔ اتنا ہی نہیں، اور آگے بڑھے، وَيَزِيدَهُم مِّن فَضْلِهِ۔ کیسی امید ہو کہ اللہ اپنا فضل اور زیادہ دیتا رہے گا، اور زیادہ دیتا رہے گا۔ سبحان اللہ۔ بار بار دنیا کی مثالیں نہیں دینی چاہیے کہ ہمارا ایمان کمزور نہ ہو جائے، لیکن حقیقت میں آج مادیت کا اس قدر غلبہ ہمارے اوپر ہو چکا ہے کہ بعض دفعہ دنیاوی مثالیں دیے بغیر اللہ کی عظمت کو، اس کی نوازشات کو، اس کے انعام و اکرام کو ہمارے لوگ سمجھتے نہیں ہیں۔ اگر سمجھتے، حقیقت میں یہ دربار اس قدر آباد نہ ہوتے، مسجدیں اس قدر ویران نہ ہوتی۔ اللہ کی عظمت کو ہم سمجھتے، اللہ کے گھروں کو اس طرح بند ہوتے ہوئے نہ دیکھتے، اور اس کی جگہ جو شرک کے اڈے ہیں ان کو اس طرح پنپتے ہوئے نہ دیکھتے۔ اللہ کی عظمت کو صحیح طور پر ہم نے نہیں پہچانا۔ اللہ رب العالمین نے کیا فرمایا سورۃ نوح میں، نوح علیہ السلام 950 سال کی اپنی دعوتی زندگی میں اپنی قوم کو یاد دلا رہے، مالکم، تمہیں کیا ہو گیا، لا ترجون للہ وقارا، ترجون، رجا اللہ کے ادب و احترام کا اور اللہ رب العالمین کے بارے میں جس طرح کا تمہیں لحاظ رکھنا چاہیے تھا ویسے کیوں نہیں رکھ رہے ہو؟ میرے بھائیوں اور بہنوں، قرآن مجید کے علاوہ اگر ہم غور کریں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ میں بھی بہت ساری اس سلسلے میں ہمیں تعلیمات ملتی، لیکن سورہ زمر کی ایک آیت نمبر 9 بھی تھوڑا سا آپ غور کرتے چلے جائیں۔ اللہ رب العالمین ہمیں امید کی کس قدر دعوت دے رہا ہے، خاص کر نماز کی حالت میں رہے، پھر رب کی رحمتوں کے بارے میں ہماری امیدیں کس قدر بلند و بالا ہونی چاہیے۔ فرمایا، امن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما، ذرا اس شخص کے بارے میں جو راتوں کے کناروں میں سجدے اور قیام کی حالت میں اللہ کی بندگی میں لگا رہتا ہے۔ اور وہ اللہ کی بندگی کیسے کر رہا ہوتا ہے؟ اور کیجیے، یحذر الآخرہ، آخرت میں جہنم، اللہ کے عذاب، اللہ کی پکڑ سے ڈرتا رہتا ہے۔ وَيَرْجُو رَحْمَةَ رَبِّهِ، وَيَرْجُو، رجا، امید کرتا رہتا ہے، کس چیز کی؟ رحمت ربہ، اپنے رب کے رحمت کی۔ اور آج ہمارا کیا حال ہے؟ رات دیر گئے تک اسمارٹ فونز میں اس قدر بزی ہوتے ہیں، اس قدر بزی ہوتے ہیں، رات کا وہ تیسرا پہر جب اللہ عز و جل اپنی شان کے مطابق دنیاوی آسمان پر نزول فرماتا ہے کوئی مجھ سے مانگنے والا میں اس کی مانگ پوری کروں، ہے کوئی دعا کرنے والا میں اس کی دعا کو قبول کروں، ہے کوئی گناہوں کی بخشش طلب کرنے والا کہ میں اس کو بخش دوں، یہ ندا لگاتا ہے کہ اس موقع پر ہم میں سے بہت سارے لوگوں کو گہری نیند لگ جاتی ہے اللہ کی پناہ۔ اور یہاں اس آیت میں غور کریں، سورہ زمر آیت نمبر 9 نوٹ کر لیجئے، سورہ زمر سورہ نمبر 39 39 آیت نمبر 9، راتوں میں نفل تہجد نمازوں میں سجدے قیام کی حالت میں
पूरे खुशू व खुदू के साथ अल्लाह की बंदगी में लगे हुए हैं, लेकिन किस हालत में? ये नहीं कि एक्सरसाइज कर लिया, उड़ गए, बैठ गए, झुक गए, ये नहीं कि बस जुबान में कुछ अल्फाज थे फटाफट पढ़ लिया, ना समझ रहा है, ना दिलो दिमाग नमाज में है, ना पूरे शुऊर के साथ, पूरे हाजिर दिमागी के साथ, पूरे फहम के साथ। फिर आज के हमारे इस तीसरे सबक में आज के हमारे दूसरे सबक में तीसरा पॉइंट, लद्दत नमाज को हासिल करने के लिए रजा, उम्मीद, क्या फरमाया अल्लाह, वयरजू रहमत, नमाज की इस हालत में रहते हुए अल्लाह की रहमत के उम्मीदवार। नमाज में उम्मीद के इस पहलू को गालिब कीजिए और याद रखिए, उम्मीद बजाते खुद एक इबादत है, ये फी नफ्सी ही एक इबादत है। नमाज की हालत में रहते हुए पुर उम्मीद होना ये और हमारे लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। क्यों? ताकि हम नमाज की हकीकी लज्जत को पा सकें, नमाज पढ़ते हुए भी लज्जत महसूस हो, नमाज के बाद भी राहत भरी जिंदगी हो। मुझे ताज्जुब होता है कि कैसे हम अल्लाह की रहमत की उम्मीद नहीं करते, जबकि वो अल्लाह अज़्ज़ व जल्ला जो बेपाया रहमतों वाला, बेपाया रहमतों वाला, उसकी रहमत से मुतालिक कुछ आयात, कुछ अहादीस सुनाओ आपको। यकीनन मैं सुनाना चाहता हूं, लेकिन रहमत की वो आयतें, रहमत से मुतालिक वो अहादीस सुनने से पहले मैं एक अजीब मंजर आपको दिखाना चाहता हूं। थोड़ा सा गौर करेंगे आप भी, साथ में देखेंगे आप भी हमारे। आइए देखिए, क्या देख रहे हैं आप? क्या नजर आ रहा है आपको? आप देख रहे हैं ये शेरनी है, जिसे अरबी में लबुआ कहा जाता है। और यहां आगे क्या देख रहे हैं? ये देख रहे हैं आप उसके साथ हिरन का बच्चा। अल्लाह अकबर, अजीब मंजर है ना? शेरनी तो उसे खाना चाहिए था, उसे फौरन चीर फाड़ के उसे खा लेना चाहिए था। नहीं, ऐसी बात नहीं है। इसका किस्सा मुख्तसर ये है, कीनिया के जंगल में ये शेरनी, इसको बच्चे नहीं हुए, तो उसने इस हिरन के बच्चे को 15 दिन से, हम जैसे कहते हैं ना, गोया के मुंह बोला बेटा बना लिया। अल्लाह की रहमत पर गौर कीजिए। शेर, शेरनी, चीर फाड़ करने वाले जानवर, दरिंदे हम इनको कहते हैं, लेकिन उस अल्लाह की रहमत पर, जिसने उस शेरनी के दिल में वो रहमत, वो हमदर्दी, कि वो उसको खाने के बजाय अपना बेटा बना दिया। हिरन से मुतालिक मालूमात रखने वाले और उसके एक माहिर का ये कहना है, 15 दिन से ये शेरनी इसको जो अपना बेटा बनाकर इसका ख्याल कर रहा है, बेचारा खुद तो दूध नहीं दे सकता, लेकिन उसका साथ भी नहीं छोड़ सकता। वो बच्चा अपनी मां के पास जाता है दूध पीने के लिए, वापस आने तक बेताबी के साथ इंतजार करता है। जंगलात के वो माहिरीन कहते हैं, कुछ देर के लिए वो बच्चा उस शेरनी से जो जुदा होता है, तो उस वक्त गम की जो कैफियत है वो उस शेरनी के चेहरे पर आया होती है। एक अजीब और मंजर आप देख रहे हैं कि इसको भूख बड़ी तेज लगती है, तो ये एक मर्तबा सोचती है कि करीब से कुछ हिरनों की एक जमात जा रही है, तो शिकार करें। तो थोड़ी देर के लिए
وہ ان کا پیچھا کرتی ہے، ہرنوں کی اس جماعت کا۔ پھر آپ غور کیجئے، اس کے پاس تو خود ہرن کا بچہ ہے، کیوں نہیں کھا رہا؟ یہاں آپ دیکھ رہے ہیں نا کہ وہ پھر ان کا شکار کرنے کے بجائے جب اس نے دیکھا کہ کچھ لمحوں کے لیے وہ اپنے اس بیٹے سے، منہ بولے بیٹے سے دور ہو گئی، وہ غم اسے کھانے لگا، تو وہ شکار کرنا بھی چھوڑ دیا، پھر واپس آئے۔ اس سے ملتے جلتے آپ کو اور کئی ویڈیوز ہو سکتا مل جائے، لیکن اس میں سے جو پیغام ہم کو لینا ہے وہ اللہ عز و جل کی رحمت کے حوالے سے، کہ اللہ کس قدر عظیم رحمتوں والا ہے۔ ہم نماز میں کھڑے ہو کر 10 منٹ کی ایک نماز پڑھتے ہیں، اس 10 منٹ کے وقت کے لیے اللہ کی رحمتوں، اللہ کی محبتوں، اللہ کی عفو اور اس کی درگزر، اس سے معافی اور بخشش پانے کے لیے اس قدر پر امید ہوتے ہیں۔ اور آپ یقین رکھیں، آپ یقین رکھیں، آپ پورے یقین کے ساتھ اللہ عز و جل سے مانگتے ہیں، اللہ یقیناً آپ کو دیتا ہے، اس لیے کہ اس کا وعدہ ہے اور وہ اپنے وعدے میں کبھی خلاف نہیں کرتا۔ مسلم شریف کی صحیح حدیث میں آپ نے پڑھا ہے نا، ایاک نعبد و ایاک نستعین، جب بندہ کہتا ہے، اللہ کیا کہتا ہے؟ یہ میرے اور میرے بندے کا تعلق ہے، اب جو بندہ میرا مانگے گا میں اسے دے دوں گا۔ اللہ اکبر۔ اور اس دنیا میں ہمارے لیے جو سب سے زیادہ ضروری چیز ہے، سب سے زیادہ اہم چیز ہے، وہی مانگنا ہمیں سکھایا، اہدنا الصراط المستقیم پر۔ اور ہم نماز میں جب ہوتے ہیں کہ اس قدر پر امید ہوتے ہیں، رحمت کے حوالے سے وہ مشہور حدیث آپ کو پتا ہے نا، جو بخاری مسلم کی حدیث ہے، کہ اللہ رب العالمین نے اپنی رحمت کے 100 حصے کیے۔ کتنے؟ 100 حصے۔ ان 100 حصوں میں سے صرف ایک حصہ اس دنیا میں بھیجا، صرف ایک حصہ اس دنیا میں بھیجا، اور باقی 99 اپنے پاس رکھا ہے، قیامت کے دن جنت میں مومنین پر ان کو وہ استعمال کرے۔ لیکن غور کیجیے، وہی ایک رحمت جو اللہ نے اس دنیا میں رکھا، انسانوں کو جو رحمت کا حصہ ملا وہ اسی میں سے، سارے جانوروں کو جو رحمت کا حصہ ملا وہ اسی میں سے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بڑے واضح طور پر ہمیں اس کو سمجھاتے ہوئے کہ ایک جانور اپنے بچے پر اس کو کوئی نقصان نہ پہنچنے کے لیے اپنے پروں کو پھیلا لیتا ہے یا اپنے کھر کو اٹھاتا ہے، وہ بھی اسی ایک رحمت کا چھوٹا سا حصہ ہے۔ اور ابھی آپ نے اس شیرنی کو جو دیکھا، اللہ آخر تک اگر دیکھتے، میں آخر تک اس لیے نہیں دکھایا کہ وقت ہمارے پاس کم، آخر تک کیا منظر ہے مختصر بیان کر دیتا ہوں، کہ 15 دن کے بعد ایک شیر آتا ہے اور اس پر حملہ کرتا ہے، بلکہ پہلے تو حملہ کر کے پکڑ کے لے جاتا ہے۔ شیرنی کی یہ حالت کہ شیر کا مقابلہ نہیں کر سکتا، اس قدر حسرت بھری نگاہوں سے وہ دیکھتا ہے۔ جب وہ شیر اس کو پھاڑنے لگتا ہے، کھانے لگتا ہے، تو جنگلات کے وہ ماہرین کہتے ہیں کہ گویا اس کے آنکھوں سے آنسو بھی بہ رہے ہو، اس قدر غمزدہ وہ نظر آتا۔ اتنی بڑی رحمت اس درندے کے اندر کس نے رکھی؟ اس اللہ نے۔ تو پھر آپ جب اس اللہ کی بارگاہ میں کھڑے ہوتے ہیں، آپ کو کس قدر پر امید ہونا چاہیے، اللہ کی رحمتوں کا کتنا زیادہ آپ کو خیال کرنا چاہیے۔ اللہ عز و جل فرماتا ہے، حدیث قدسی میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انا عند ظن عبدی بی فلیظن بی ما شاء۔ مسند احمد کے الفاظ ہیں، صحیح بخاری میں بھی اس کا کچھ حصہ ہے، میں اپنے بندے کے ساتھ ویسے ہی ہوتا ہوں
जैसे वो मेरे साथ गुमान करता है, अब बंदे का जो जी चाहे जैसे मेरे साथ गुमान करना चाहे करे। अब अगर आप अच्छा गुमान करेंगे, अच्छी उम्मीद रखेंगे, जी हाँ, अच्छी उम्मीद रखना ये हमारे लिए जरूरी है। क्यों? जरा पढ़िए तो सूरह निसा की आयतें, आयत नंबर 27 और 28। वल्लाहु युरीदु अन यतूब अलैकुम, अल्लाह चाहता है तुम्हें तौबा की तौफीक दे, तुम्हारी तौबा को कबूल करे, तुम्हें गुनाहों से पाक करे। उसके मुकाबले में दुनिया के जिन लोगों की उम्मीदें लेकर तुम नमाज में आते हो, दुनिया की जिन सोचों को लेकर तुम दुनिया में नमाज में हाजिर होते हो, क्या है? वयुरीदुल्लज़ीन यत्तबिऊन अश-शहवाति अन तमीलू मैलन अज़ीमा, और जो शहवत परस्त है वो तो तुम्हें सीधे रास्ते से बिल्कुल हटा देना चाहते हैं। अब इख्तियार आपके पास है कि कैसी नमाज पढ़ते हैं। चाहते हैं कि लज्जत नमाज हासिल हो तो पुरुम्मीद होकर पढ़े। अल्लाह से जो जितनी अच्छी, जितनी ज्यादा आप उम्मीदें लगा सकते हैं, लगाकर आप नमाज पढ़ें। अजीब, मैं कह रहा हूं ना कि आधे घंटे का हमने वक्त तय किया हुआ है, वरना बाज इस वक्त के ऐसे किस्से कि आदमी बहुत ज्यादा परेशान हाल, कर्जों की परेशानी, घर की परेशानी, दूसरे बहुत सारे मसाइल, अगर नमाज वो वाक़ियतन वैसे पढ़ रहा है जैसे अल्लाह को मतलूब है, दुनिया की लज्जत, दुनिया में रहते हुए नमाज की जो लज्जत है वो कैसे पाता है कि वो अल्लाह से जो उम्मीद करके मांगते हुए अपनी नमाज को खत्म करता है, उसकी नमाज खत्म होने तक अल्लाह उसकी वो हाजत भी पूरी करता है। इतने सारे ऐसे नेक बंदे भी हैं आज के जमाने में, ऐसे कई सारे वाकयात भी हैं। तो इस आयत पर गौर करें, अल्लाह चाहता है तुम्हें तौबा की तौफीक दे, तुम्हारी तौबा कबूल करे, और जो शहवत परस्त हैं वो चाहते हैं कि अल्लाह के रास्ते से तुम्हें दूर करें। युरीदुल्लाहु अन युखफ्फिफ अन्कुम व खुलिकल इंसानु दईफा, इंसान बहुत कमजोर पैदा किया गया है, अल्लाह को खुद पता है, इसलिए वो तुम्हारे ऊपर कोई बोझ डालना नहीं चाहता, तुम्हें किसी हरज और तंगी में डालना नहीं चाहता। युखफ्फिफ, अल्लाह खुद तुम्हारे लिए आसानी, तुम्हारे लिए हल्का और तखफीफ चाहता है। जरा इन अल्फाज पर गौर करें, युरीदु, अल्लाह चाहता है, जैसे उसकी शान के लायक। इसलिए आप ऐसी उम्मीद के साथ नमाज पढ़ें। यहां उम्मीद से मुराद नऊज़ु बिल्लाह अस्तगफिरुल्लाह, जैसे हम लोग बाज़ दफा अपनी बात, क्या ख्याल है आपका ये काम हो जाए, हाँ उम्मीद है, उतना यकीन तो नहीं, नऊज़ु बिल्लाह ये मफहूम नहीं है। और रजा, यहां उम्मीद यानी अल्लाह रब्बुल आलमीन से आप हर अच्छी चीज, हर खैर की चीज के बारे में उम्मीद रखें, तलब करते रहें। नमाज में यह कैफियत होनी चाहिए। मेरे भाइयों, उम्मीद हो, सिर्फ झूठी उमंगे ना हो। कुरान में भी रजा आया है और अमानी, इससे मना किया गया है। झूठी उमंगे नहीं होनी चाहिए, सच्ची उम्मीद होनी चाहिए। सच्ची उम्मीद और झूठी उमंग, इन दोनों में फर्क क्या है? सूरह ताहा आयत नंबर 82 पढ़ते हैं, फिर थोड़ा समझने की कोशिश है ना। अल्लाह अज़्ज़ व जल्ल फरमाता है, वइन्नी लगफ़ारुन लिमन ताब व आमन व अमिल सालिहन सुम्मा इहतदा। कितनी चीजें हैं, और कीजिए। जो अल्लाह से सच्ची उम्मीद रखता है, ये उम्मीद रखता है कि अल्लाह मुझे माफ कर दे, अल्लाह माफ करेगा, जरूर करेगा, लेकिन ऐ बंदे, तेरे अंदर क्या खूबियां होनी चाहिए? फरमाया तौबा सच्ची हो, ईमान पर साबित कदमी हो, नेक आमाल में आगे बढ़ते रहें और हिदायत के रास्ते से कभी पीछे ना हटें। आयत नंबर 82 आप देख लीजिए, 4 क्वालिटीज अल्लाह रब्बुल आलमीन बयान कर रहा है। और झूठी उमंगें क्या होती हैं? इंसान उम्मीद करता है, उमंग और ख्वाहिश रखता है
لیکن اس کو پانے کے لیے جو حقیقی عمل، جو حقیقی کام کرنا چاہیے وہ نہیں کرتے. اس لیے میرے بھائیوں، اللہ رب العالمین کی رحمتوں کی وسعت، اللہ رب العالمین سے ہم جس طرح کی جو امید رکھتے ہیں اس کے حاصل ہونے کے حوالے سے ذرا برابر بھی شک نہیں ہونا چاہیے. اس رجا امید کے بارے میں اللہ توفیق دے تو اور کئی تفصیلات سن سکتے ہیں، لیکن یہاں اس وقت لذت نماز کیسے حاصل، اس کی دوسری کلاس میں، دوسرے پارٹ ایپیسوڈ میں تیسرا پوائنٹ، تیسری چیز جس کے ذریعے ہم نماز کی صحیح لذت کو پا سکتے ہیں وہ ہے امید. اللہ عز و جل سے دعا کرتے ہیں اللہ ہمیں نمازوں میں ایسی حقیقی لذت پانے کی ہر ممکن کوشش کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس کے لیے سارے اسباب اللہ رب العالمین آسان اور مہیا فرما دے. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.